मनी मैनेजमेंट बिजनेस, जॉब हो, रिलेशनशिप हो, कोई दुनिया का शोबा हो, मनी मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है। मनी मैनेजमेंट के 7 बेबी स्टेप्स आज मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं। चूंकि आज फ्राइडे है और फ्राइडे को हम एक बड़ी ज़बरदस्त बिजनेस किताब की रिव्यू टेक अवेज आपसे शेयर करते हैं। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगा वो 7 बेबी स्टेप्स जो आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अप्लाई करके अपने आप को फाइनेंशियली मैनेज्ड स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, और 5 ऐसे टिप्स जिससे आप इन सारी चीज़ों को प्रॉपरली अप्लाई कर सकेंगे। मनी मैनेजमेंट सीखना चाहते हैं, लाइफ में स्टेबिलिटी लाना चाह रहे हैं, चूंकि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के बगैर आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी आ नहीं सकती। तो आज मैं डेव रेमजे की बड़ी ज़बरदस्त किताब, चूंकि हर फ्राइडे को हम एक बुक रिव्यू, बुक समरी आपके साथ प्रैक्टिकल समरी शेयर करते हैं, आम समरी नहीं। तो ये डेव रेमजे की बड़ी ज़बरदस्त किताब है, द अल्टीमेट मनी मेकओवर। तो उसके मैं 7 बेबी स्टेप्स और 5 टिप्स जो अपनी तरफ से आपके साथ शेयर करूंगा, आप इनको अगर अप्लाई कर लें तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा कि आप अपनी लाइफ में फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके अपनी लाइफ को बेहतरीन बना सकते हैं। और ये यहीं से शुरू होता है, क्योंकि हर कोई नेगेटिव से 0 तक आता है, 0 से फिर वो 1, 1 से ऑनवर्ड चलता है। तो अगर आप 0 से भी नीचे खड़े, नेगेटिव पे खड़े, कोई मसला नहीं है। यकीन कीजिए, लाइफ में सभी नेगेटिव से शुरू करते हैं, फिर वो 0 तक आते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो 0 से हीरो बन सकते हैं आप। आइए देखते हैं कि ये बेबी स्टेप्स कौन से। पहला बेबी स्टेप, सर पहला 1000 इकट्ठा करें। यानी कि हम ये कहते हैं कि अगर आपने पहला 1000 बना लिया तो फिर पहला लाख बना लिया, इसी तरह पहला करोड़ बना लिया। तो पहला 1000 मुश्किल है, पहला लाख मुश्किल है और पहला करोड़ मुश्किल है। लेकिन ये रेमजे कहते हैं कि आपको $1000, वो अपने लिहाज से कहते हैं, और मैं यहाँ आपसे कहूँगा कि 1 लाख रुपए, कम से कम 1 लाख रुपए आप अपने पास इस तरह से सिक्योर रखें। उस हिसाब से तो ये 3 लाख तकरीबन बनेगा, लेकिन आप 1 लाख समझें। $1000 या फिर 1 लाख रुपए इस कम्युनिटी में आपके पास इमरजेंसी फंड के लिए मौजूद होना चाहिए। इस खौफ से तो निकले ना कि अगर कल मेरे पास जॉब नहीं होगी, बिजनेस नहीं होगा, ये कोई इमरजेंसी आ जाए तो मेरा क्या बनेगा। क्योंकि हमने ये देखा है कि इंसान जब फियर में होता है तो वो कोई अच्छा काम नहीं कर सकता। तो पहला 1 लाख अपना इकट्ठा करें, इसके बाद आप सिक्योर हो जाएंगे। नंबर 2, अपने कर्जे अदा करें। और कर्जे अदा करने के लिए रेमजे बड़ी ज़बरदस्त टेक्निक बताते हैं, स्नोबॉल टेक्निक। यानी कि छोटे कर्जों को अदा करना शुरू करें, बड़े कर्जों की छोटी छोटी इंस्टॉलमेंट करें। छोटा कर्जा मुकम्मल तौर पे अदा कर दें, बड़े कर्जों की छोटी छोटी इंस्टॉलमेंट करके उनको अदा करें। कर्जदार के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी हमदर्दी फरमाई। देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन कायनात, उनसे ज़्यादा विजडम किसी के पास नहीं ना आएगी। तो आप देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कर्जदारों के लिए स्पेशल खुसूसी दुआ फरमाई और दुआ बताई भी। तो सर कर्ज अदा करना शुरू करें। और ये जैसे वो आपने फाइनेंशियल फंड अपना रख लिया है और ऐसे ही सब कर्ज अदा करते जाएं, ये दूसरा बेबी स्टेप आपने लेना है। नंबर 3, जब आप कर्ज आपका सारा उतर जाए तो प्रॉब्लम हमारा ये होता है कि हम फौरी तौर पे फिर खर्चे करने लग जाते हैं। तो रेमजे ये बताते हैं कि आपने 3 से 6 माह उसी सिचुएशन में गुजारने जैसे आप कर्ज में थे। आपने क्या करना है, उतनी अमाउंट जो आप कर्ज में दे रहे थे उसी अमाउंट को फिर इकट्ठे करते जाना है। 1 लाख आपने पहले इकट्ठा किया था, या अगर आप वहाँ पे नहीं इकट्ठा कर सके तो सर अब कर्ज उतारने के बाद आपने वो 1 लाख दोबारा से इकट्ठा करना है, फिर आपने अपने खर्चे नॉर्मल रूटीन में लेके आने। नंबर 4, जब आप 3 से 6 माह इस तरह से गुजार लें, उसके बाद आपने फिर 15% निकालना शुरू करना है। और ये 15% आपने निकालना है अपनी रिटायरमेंट पे। आपकी उम्र 30 साल है, 40 साल है, 25 साल है, कुछ भी है, आपने 15% निकालना शुरू कर देना है। और ये 15% जो आप पहले कर्ज की मद में दे रहे थे, फिर आपने अपने आप को टाइट किया, ये 15% आपने बचाना है और बचाने के बाद इन्वेस्ट कर देना है। और ये इन्वेस्टमेंट आपने लंबी कर देनी कि अब मैंने ये 10 साल 15 साल, जब मैंने रिटायर होना है तब मैंने इन पैसों को छेड़ना है, उससे पहले मैंने इनको छेड़ना नहीं। नंबर 5, अगला जो काम रेमजे बताते हैं, कहते हैं जी अपने बच्चों की जो एजुकेशन है उसके लिए फंड्स इकट्ठे करें। तो मैं इसके लिए आपको ये सजेशन देता हूँ कि आप इसके लिए इंश्योरेंस करवा लें। इंश्योरेंस करवा लें। देखिए, बहुत सारे इसके ऊपर आप फतवे दे सकते हैं, लेकिन बजाय इसके कि आप किसी से मांगे, बजाय इसके कि आप डाका चोरी बेईमानी करें, तो आप ये इंश्योरेंस करवा लें ताकि आपके बच्चों के लिए, उनकी जब वो हायर एजुकेशन के लिए जाएं तो आपके पास इतने फंड्स हों कि आप वहाँ से लें और अपना काम करवा लें। नंबर 6, अब ये टाइम आया है कि अगर घर आपका है तो बहुत अच्छा है,
نہیں ہے اگر آپ نے لون پہ لیا ہوا تھا تو پھر آپ اپنے گھر کا لون ادا کریں، کیونکہ اب آپ باقی چیزوں سے فری ہو گئے، اب اس سٹیپ پہ آگے ہیں کہ آپ اپنے گھر کا لون بھی ادا کریں تاکہ آپ کا گھر آپ کا ہو۔ کرائے پہ رہتے ہیں تو کرائے کا گھر چھوڑیں، کوئی لون لے کے گھر بنا لیں، پھر آہستہ آہستہ اس کا لون ادا کریں تاکہ آپ کا گھر بھی اپنا ہو۔ وہ جو کرائے کی مد میں پیسے جا رہے تھے وہ آپ گھر کے اس جو لون ہے، لون اتارنے میں آپ ادا کرنا شروع کر دیں۔ نمبر 7، اب یہ لاسٹ سٹیپ ہے۔ آپ نے جو شروع میں پیسے بچائے، اس کے بعد جو آپ نے 15% میں پیسے بچا رہے ہیں، اور اس کے بعد جو آپ نے قرض کی مد میں پیسے جمع جو کروا رہے تھے اس کو بچانا شروع کیا، ان تینوں قسم کے بچائے ہوئے پیسوں کا بھی انویسٹ کرنا شروع کر دیں۔ یہ آپ کے پاس پراپر ٹائم آ گیا، ایک چیز انویسٹ کریں، اس کو بیچیں، دوسری میں، تیسری میں، چوتھی میں آپ سیل ری سیل کے کام میں آ جائیں۔ چیزیں چھوٹی چھوٹی کریں، بہت بڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو چیز بھی آپ کے آس پاس لگتا ہے آپ کو، جس میں آپ ایکسپرٹ ہیں، جس میں آپ کو لگتا ہے کچھ پیسے بچا کے آپ چیز بیچ سکتے ہیں، تو آپ کرنا شروع کر دیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ 7 سٹیپس آپ کو بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ اب ان 7 بیبی سٹیپس کو اپلائی کرنے کے لیے سر آپ کو 5 چیزیں اور چاہیے جو کہ ان کو اپلائی کرنے کے لیے آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ نمبر 1، سر آپ بجٹ پلاننگ سیکھیں۔ بجٹنگ اور پلاننگ بڑا امپورٹنٹ ہے، جب تک یہ نہیں کریں گے تو یہ 7 سٹیپس آپ اپلائی نہیں کر سکیں گے۔ نمبر 2، آپ قرض نہ لینے کی قسم کھا لیں۔ ہمارے بڑے زبردست ٹیم ممبر ہیں، انہوں نے یہ عہد کر رکھا ہے کہ وہ کسی سے قرض نہیں لیں گے۔ وقت جیسا بھی اب گزر جائے گا، میرے سامنے کھڑے ہنس رہے ہیں، اور یہ انہوں نے عہد کر رکھا ہے کہ وہ قرض نہیں لیتے، تو بہت اچھا ہے۔ اب یہ کیا ہے کہ آپ نے قرض نہیں لینا۔ نمبر 3، سر انویسٹمنٹ کرنا سیکھیں، انویسٹمنٹ کرنا سیکھیں۔ نمبر 4، سر آپ نے فائنینشیل لیگیسی چھوڑنی ہے اپنے فیملی میں، یعنی کہ بچوں کو، بیوی بچوں کو، میں یہ کہتا ہوں کہ بیوی بچوں کو یہ سکھائیں۔ اچھا، اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، بچوں کو نہ صرف کاروبار بنا کے دینا ہے بلکہ آپ نے بچوں کو ٹریننگ دینی ہے کہ فائنانس کو کیسے مینج کیا جاتا ہے، کیسے لگایا جاتا ہے، بچایا جاتا ہے، اور کیسے اس کو ری انویسٹ کیا جاتا ہے۔ نمبر 5، سر رسپانسبلٹی لینی ہے اور فائنینشیل ایٹیٹیوڈ اپنانا ہے۔ دیکھیں، آپ جیسے ہم کہتے ہیں نا، بزنس مائنڈ سیٹ کے بغیر آپ کچھ کر نہیں سکتے، اسی طرح فائنینشیل مینجمنٹ کا بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے، ایک ایٹیٹیوڈ ہے۔ اگر وہ اپنائیں گے نہیں تو پھر یہ چیزیں ہو نہیں سکیں گی۔ سر یہ 7 بیبی سٹیپس اور 5 یہ ٹپس اگر آپ یہ اپلائی کر لیتے ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی فائنینشیل مینجمنٹ بہت اچھی ہو جائے گی۔ دیکھیے، چیزیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں، پتہ بھی ہوتی ہے، لیکن اصل چیز وہ ہوتی ہے جس کو آپ اپلائی کر لیتے ہیں۔ تو ان کو اپلائی کیجئے، آپ کی زندگی کے اوپر یہ کیا پازیٹیو امپیکٹ دیتے ہیں آپ نے یہ کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے۔ چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب کر لیا تو آپ کا بہت شکریہ، نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجئے، کیونکہ ہر جمعے کو ہم ایک بک سمری، ریویو اور پریکٹیکل ٹپس آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ ہر سنڈے کو ایک کیس سٹڈی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آنے والے سنڈے کو بڑی زبردست کیس سٹڈی آ رہی ہے، آپ اسے بھی ضرور واچ کیجئے گا، کیونکہ اس سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے، اس سے ہمیں لرننگ ملتی ہے کہ دنیا میں لوگ کیسے کامیاب ہوئے اور ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہم بڑا زبردست پروگرام لے کے آ رہے ہیں آنے والے سال میں، اور یہ سال کا پروگرام ہے پورا، اور اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو پرسنلی، پروفیشنلی اور بزنس کے لحاظ سے، یعنی کہ پرسنل، پروفیشنل اور بزنس ڈیولپمنٹ کیسے کر سکتے ہیں۔ 6 ہیلتھ کلبز کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، ان 6 ایریاز میں اور ان 3 لیولز پر ہم آپ کو گرو کریں گے۔ اور اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے ہمارا ایک بڑا زبردست کورس آ رہا ہے 24 دسمبر کو، ہاؤ ٹو سیٹ گولز فار 2025۔ آپ اسے بھی جوائن کر سکتے ہیں، بڑا ہی زبردست کورس ہے۔ آپ جوائن کریں گے تو انشاءاللہ آپ دعائیں ہی دیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اس کورس میں یا پھر ایئرلی مینٹورشپ پروگرام میں۔ تھینک یو ویری مچ۔